इंतजार की घड़ियां खत्म। लाहौर बोर्ड ने मैट्रिक के सालाना नताइज का ऐलान कर दिया। 2,54,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की। 1,65,912 तलबा कामयाब रहे। 88,100 उम्मीदवार फेल हो गए। कामयाबी का तनासुब 65.32% रहा। कामयाबी का तनासुब गुज़िश्ता साल की निस्बत 4% कम रहा। पोजीशन हासिल करने वाले तलबा इनके उस्ताज़ा मुबारकबाद के हकदार हैं। सूबाई वज़ीर राना सिकंदर ने सरकारी स्कूलों के मेयार तालीम को बेहतर करार दे दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि लड़कियों ने साइंस के मज़ामीन में अच्छे नंबर लिए। तालीम के शोबे में मज़ीद बेहतरी के लिए इक़दामात कर रही हैं। पब्लिक प्राइवेट इश्तराक तालीम के शोबे में इनकलाब लाएगा। ख़वातीन के मसावी हकूक। वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी का बड़ा इक़दाम। पंजाब यूनिवर्सिटी में तालिबात की तादाद के पेश नज़र 2 बॉयज़ हॉस्टल गर्ल्स हॉस्टल में तब्दील। बॉयज़ और गर्ल्स हॉस्टल्स की तादाद बराबर हो गई। पंजाब यूनिवर्सिटी में 56% तालिबात और 46% तलबा ज़ेरे तालीम हैं। लाहौर में सूरज और बादलों के दरमियान आंख मचोली। कभी बारिश और कभी काले बादलों के डेरे। कुछ देर बाद बारिश के बायस हबस हो गई। वक्फे से बारिश ने नशेबी इलाके डुबो दिए। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात की आज दिन भर वक्फे से बारिश जारी रहने की पेशगोई। टोरंटन मार्केट की तमीर और बहाली पर 25 करोड़ रुपए लग गए, लेकिन एक महीना गुजरने ही मार्केट में लगी लाइट टूटने लग गई। फर्श पर लगी टफटाइल भी टूट फूट का शिकार। मेन होल पर लगे ढक्कन भी गायब हो गए। सब्जियां महंगाई की ट्रेन में सवार। सरकारी रेटिस्ट के मुताबिक अदरक चाइना 430, लहसुन 250, टमाटर 100, आलू 80 और प्याज 50 रुपए किलो बिकने लगे। मटर 230, टिंडे 200 और फलों ने भी आवाम से मुंह मोड़ लिया। अंगूर संदरी खानी 400, आम अनवर रठौर 300 रुपए किलो, चेरी फी डब्बा 400, नाशपाती और अनार देसी 290 रुपए किलो और केला 210 रुपए। चिकन की कीमत को रिवर्स गियर लग गया। मुर्गी का गोश्त आज भी 14 रुपए सस्ता। नई कीमत 570 रुपए मुकर्रर। फार्मी अंडे 1 रुपए महंगे 270 रुपए फी दर्जन में दस्तयाब हैं। अंडों की पेटी 7,980 रुपए में मिल रही है। महंगी अशिया ने अवाम की चीखें निकलवा दी। महंगे फल, महंगी सब्जियां और महंगे गोश्त खरीदने की ताकत खत्म हो गई। शहरी कहते हैं महंगाई मुसलसल बढ़ रही है और हुकूमत का कोई कंट्रोल नहीं है। कोल्ड स्टोर की आड़ में इंसानी सेहत पर बड़ा वार। पंजाब फूड अथॉरिटी का ग्रैंड ऑपरेशन। वज़ीर आला की मामले सलमा बट के टीम के हमरा छापे। 80,000 किलो एक्सपायर गोश्त तल्फ कर दिया। मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। सलमा बट का कहना था कि गजाई दहशतगर्दों के लिए कानूनी हरकत में आएगा। शहर में कूड़े क्रिकेट को आग लगाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। डीसी मूसा रजा का सफाई के निजाम में बेहतरी के लिए मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। मुख्तलिफ इंतजामात का जायजा लिया। बैनर्स, पोस्टर और तजावुजात का फौरी खात्मा करने की हिदायत। इनका कहना था सीवरेज और निकासी आपके मसाइल फौरी हल किए जाएंगे। मेरे शौहर को पुलिस मुकाबले से बचाओ। एक और खातून की हाईकोर्ट में दरख्वास्त। शौहर मुख्तलिफ मुकदमात में जमानत पर है, पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मुमकिना पुलिस मुकाबले को रोका जाए। खातून का अदालत में मौक़िफ़। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट ने इंचार्ज CCD सरगोदा को आइंदा समात पर मगवी को पेश करने का हुक्म दे दिया। दहशतगर्दी केस में बरी शहरी की हरासा करने के खिलाफ लाहौर हाईकोर्ट में दरख्वास्त। शहरी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। अदालत जाली पुलिस मुकाबले में मारने से रोकने का हुक्म दे। अदालत ने DIG CCD को रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। समात 29 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। दरख्वास्त गुजार के कहने पर पुलिस की तहकीकात को मुतासर नहीं किया जा सकता। पहले साबित करें आपकी जान को खतरा है।
بنانے کا فیصلہ، یونیورسٹیز میں معیار تعلیم بلند کرنے کے لیے KPI سسٹم نافذ ہوگا۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے، انڈر پرفارمنگ کالجز سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی۔ پنجاب کے سرکاری کالجز میں بھی کالج مینجمنٹ کونسل قائم کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج امتحانی نتائج کا اعلان تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے متعلق تفصیلی بریفنگ، GC یونیورسٹی، گورنمنٹ کالج برائے خواتین یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کو ماڈل تعلیمی ادارے بنانے کا فیصلہ۔ برطانیہ، کوریا اور قازقستان سمیت متعدد دیگر ملکی یونیورسٹیز کا پنجاب میں کیمپس بنانے میں اظہار دلچسپی۔ پنجاب کے سرکاری کالجز میں بھی کالج مینجمنٹ کونسل قائم کرنے پر بھی اتفاق۔ پنجاب کی یونیورسٹیوں میں معیار تعلیم بلند کرنے کے لیے KPI سسٹم نافذ کرنے کا فیصلہ۔ وائس چانسلر کی کارکردگی کو KPI کے معیار پر جانچنا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے انڈر پرفارمنگ کالجز سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے ایجوکیشن ویجیلنس اسکواڈ قائم کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ ایجوکیشن ویجیلنس اسکواڈ تعلیمی اداروں میں اچانک حاضری، صفائی، معیار تعلیم اور دیگر امور چیک کرے گا۔ منسٹر ایجوکیشن کی زیر نگرانی ایجوکیشن و نجی ویجیلنس اسکواڈ کی رپورٹ پر فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ معیار تعلیم کے لحاظ سے پنجاب کی یونیورسٹیوں کی گرین، بلیو، یلو اور گرے رینکنگ مقرر کرنے کی تجویز کا جائزہ ہے۔ اس سے متعلق ہمیں آگاہ کریں گے وکاس گوری۔ جی وکاس۔ جی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے متعلق اجلاس ہوا ہے، جس میں GC یونیورسٹی، گورنمنٹ کالج برائے خواتین یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کو ماڈل تعلیمی ادارے بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ برطانیہ، کوریا، قازقستان سمیت متعدد غیر ملکی یونیورسٹیوں کا پنجاب میں کیمپس بنانے پر بھی اظہار دلچسپی سامنے آیا ہے۔ پنجاب کے سرکاری کالجز میں بھی کالج مینجمنٹ کونسل قائم کی جائے گی۔ پنجاب کی یونیورسٹیز میں معیار تعلیم بلند کرنے کے لیے KPI سسٹم نافذ کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ وائس چانسلر کی کارکردگی کو KPI کے معیار پر جانچا جائے گا۔ مریم نواز نے انڈر پرفارمنگ کالجز سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی ہے، جبکہ ایجوکیشن ویجیلنس اسکواڈ قائم کرنے کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ پنجاب کی یونیورسٹیوں کی گرین، بلیو، یلو اور گرے رینکنگ مقرر کرنے کی تجویز کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے، جبکہ CM پنجاب ہنر اسکالرشپ اور لیپ ٹاپ اسکیم کے بارے میں وزیر اعلیٰ کو بریفنگ دی گئی کہ دوسرے صوبوں کے 19,000 سے زائد طلبہ اس اسکیم میں اپلائی کر چکے ہیں۔ جی، آپ کا بہت شکریہ آگاہ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ کشمیر پاکستان کی شہرک تھا، ہے اور رہے گا۔ مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان اور پاکستان کی مجموعی ترقی اور خوشحالی کا راستہ نہیں روک سکتے۔ DG ISPR کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں طلبہ سے خطاب۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے آپریشن بنیاد مرصوص میں پاک افواج کی حکمت عملی اور کامیابی پر روشنی ڈالی۔ کہا، مارکہ حق میں فتح مبین میں عوام کی حمایت، بالخصوص نوجوان